हम किधर भटक रहे हैं, हमें कौन भड़का रहा है? हम करेंगे खुल के बात, सच्चाई और दलील के साथ। आजम सवाती साहब का इस्तीफा लिया गया। सर आजम एक साहब, सेकंड। मैं भट्ट साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक। आपका स्टेटस को है वो सर एकदम नहीं टूटता है। 21 तोपों की सलामी है पीटीआई को, हाँ। लेकिन वो मजबूरी में दिया गया है। या तो उससे रेवोल्यूशन तोड़ता है या रिफॉर्म्स। People wanted some change, some new faces. एक गरीब के घर में घुसकर उनको मारा। PMLN काफ़ी अरसे से हुकूमत कर रही थी। जी हाँ। Why not Pakistan should be a very strong country in the Muslim world? उभरता हुआ पाकिस्तान, ना नया न पुराना, बस सिर्फ पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद भट्ट, TNN TV नेटवर्क पर। पाकिस्तान की सियासत के रंग निराले हैं। इमरान खान साहब की 22 साल की जद्दोजहद एक रंग लेकर आई, रंग ये लेकर आई कि PTI जो है आज मुल्क के ऊपर हुकूमत कर रही है। उनके साथी, उनके साथ जो थे, उन्होंने उनका साथ नहीं छोड़ा। अच्छे बुरे वक्त में उनके साथ रहे और वो आज इस मुकाम पर है। ज़ाहिर है जो पुराने कारकुन होते हैं उनको मतलब ये है कि भूला नहीं जाता, उनको याद रखा जाता है। और इमरान खान साहब की सबसे बड़ी खूबी यही है, चाहे वो क्रिकेट का मैदान हो या सियासत का मैदान हो, जो अपने उनके साथी थे पुराने, उनको उन्होंने नहीं छोड़ा और अपने साथ लेकर चल रहे हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि आइंदा भी लेकर चलते रहेंगे। आजकल PTI की हुकूमत पर बड़ी सख्त तनकीद हो रही है कि उन्होंने जो वादे किए थे वो पूरे नहीं किए। दूसरा, सिंध असम्बली के हवाले से आपने देखा होगा कि हुकूमत जो है तज़ब्बुत का शिकार है। करप्शन के बड़े चार्जेस लगे हुए हैं। तवज्जो हटाने के लिए महाजराई का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला जो है वो जारी है और दोनों तरफ से ख़तरनाक किस्म के बयान तक सुनने को मिले हैं जो कि जमहूरी रवायात के मुनाफी है और सियासत में इन बातों का अमल दखल ज़्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हर लड़ाई के बाद जो तमाम मामलात हैं वो मेज़ पर बैठ कर ही तय किए जाते हैं। इससे पहले कि मैं और मज़ीद गुफ्तगू करूं, मैं चाहता हूं कि जिस काम के लिए हम आए हैं उसको पूरा करें। आज हमने दावत दी है जनाब फिरदौस शमीम नकवी साहब को। जानी पहचानी शख्सियत है, टेलीविज़न चैनल पे हमेशा बहुत ही पुरजोश अंदाज में PTI का जो नैरेटिव था उसको एक्सप्लेन करते रहे हैं और आजकल जो है वो लीडर ऑफ दी अपोजिशन है इन सिंध असम्बली, जो कि हमेशा से मतलब PPP और MQM का गढ़ रहा है। ये एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है और मेरा ख्याल है कि ये जो नया पाकिस्तान की ताबीर देखी है इमरान खान साहब ने, वो यकीनन उसकी तरफ ये पहला कदम है। तो हम सवाल का सिलसिला शुरू करते हैं। आपने देखा होगा कि जब आपकी हुकूमत नहीं बनी थी तो उन्होंने पहले कह दिया था जो मेरा जो फाइनेंस मिनिस्टर होगा वो असद उमर साहब होंगे। और आपको अच्छी तरह याद होगा कि आप बयान देते रहते थे कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में इतनी करप्शन हो रही है, डॉलर का रेट इतना है और मेगा प्रोजेक्ट्स में करप्शन है। आप लोग पॉइंट आउट करते रहे थे और ख़जाना खाली है, फॉरेन एक्सचेंज की बुरी हालत है। तो ये तमाम चीज़ें आपको मालूम थी और उसके बावजूद आपके जो लीडर हैं हमारे वज़ीर आज़म साहब इमरान खान साहब, उन्होंने ये कौम से वादा किया कि मैं 1 करोड़ घर दूंगा और 50 लाख नौकरियां दूंगा। तो अब सवाल ये 50 लाख घर दूंगा और 1 करोड़ नौकरियां दूंगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब ख़जाना अब खाली मिला है उनको और डॉलर जो एकदम शूट कर गया 138 रुपये के ऊपर, उससे काफ़ी हुआ। तो इनका 2 नैरेटिव थे, करप्शन का ख़ात्मा, ज़ीरो टॉलरेंस और गरीबों की हालत बेहतर करने का। तो जिस तरह से मामलात चल रहे हैं, गरीब तो नकवी साहब बड़ा तंग है। आप इसके बारे में क्या कहें? मेरे ख्याल से खान साहब हम दोनों पे कायम हैं
اور جو ڈالر کی نیریٹو ہے وہ غربت کو ختم کرنے ہی کے لیے ڈی ویلیویشن کرنی پڑی تھی. جیسے کہ اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ ایک وقت پیپلز پارٹی کے دور میں ہم پہنچے ہوئے تھے $25 بلین کے قریب ایکسپورٹ پہ, اور وہ گھٹتی رہی اور ہم $20 بلین پہ آ گئے, اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھتا رہا. جی ہاں بالکل. آرٹیفیشلی روپی کو پراپ اپ کرتے رہے. پراپ اپ کیسے کیا؟ قرضے لیتے گئے اور قرضے کے ذریعے ہم نے روپی کو پراپ اپ رکھا, اور ایونچولی ایک وقت آ گیا کہ جب وہ قرضے انسسٹینیبل ہو گئے, تو اس لیے وہ ڈی ویلیویشن تو مسٹ ہو گئی. اس سے کہ ڈی ویلیویشن کے بغیر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو آپ ڈیل نہیں کر سکتے تھے, اور سر پہ تلوار منڈلا رہی تھی. جب کسی معیشت کی یہ حال ہوتا ہے تو بہت خطرناک حال ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ پی ٹی آئی کی حکومت کو بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے کہ آئی ایم ایف سے بات چیت کرتے ہوئے ایک آلٹرنیٹ طریقے بھی ڈھونڈے کہ ہم اپنے جو پیمنٹس ہیں ان پہ لیکن عوام ڈیفالٹ تو نہیں یہ کریں. سمجھ رہی ہے کہ آپ نے آئی ایم ایف کی شرائط انڈائریکٹلی ساری قبول کر لی ہیں. دیکھیے یہ ایک بہت بڑا کریڈٹ ہے کہ جس کو لوگ ریئلائز نہیں کرتے کہ ہم نے جو بات کر کے آئے ہیں وہ انویسٹمنٹ کی بات کی ہے, لون نہیں لیا. وہ ان کو بیفور ٹائم ان سے کہا ہے کہ پاکستان میں وہ ڈالر لے آئیں جو پاکستان میں وہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. ہمیں کمٹمنٹ ملا ہوا ہے سعودی عربیہ سے ایک ریفائنری کا جو کہ $15 بلین سے اوپر. جی بالکل. اسی طرح یو اے والوں نے بھی کمٹمنٹ کیا, اسی طرح چائنا بھی کمٹ کر رہے, اور اب ملیشیا کا اور ٹرکی کا بھی نہیں, جہاں تک کریڈٹ پی ٹی آئی کو دینا چاہیے وہاں تو جاتا ہے, کہ بجائے اس کے کہ وہ آئی ایم ایف کے پاس بھاگتے, انہوں نے جو ہمارے پڑوسی ملک ہیں ان سے مدد کی اپیل کی, اور دے کیم فارورڈ, اور انہوں نے بڑی اچھی طرح سے پاکستان کے پرابلم کو سمجھا. جو وہ کہتے ہیں نا کہ ہم کشکول لے کے پھرے, ہم کشکول لے کے پھرے انویسٹمنٹ کے لیے, ہم نے قرضہ نہیں مانگا. اور وہ ہمارے ان ہمسایہ ملکوں کو, کیونکہ ان کو وہ دنیا بھر میں انویسٹ کر رہے ہیں, ان کا سرپلس اکاؤنٹ ہے, تو ان کو ہم نے کہا ویل میک پاکستان اٹریکٹیو فار یو. اچھا, اب آئی بات نوکریوں کی اور ہاؤسنگ کی. ہمارا بنیادی مینیفیسٹو کو جب آپ نے مجھ سے پہلے بھی سوال پوچھا تھا, میں کہا اگر پی ٹی آئی کے مینیفیسٹو کو 2 الفاظ میں سمیٹنا ہو تو غریبی مٹاؤ ہے. جیسے کہ جب غربت ختم ہوتی ہے تو خوشحالی آتی ہے. لیکن سر نقوی صاحب بات یہ ہے کہ آپ نے روپیہ ڈی ویلیو کیا کہ ٹو سسٹین, ٹھیک ہے, آئی اگری کہ وہ ٹیکنیکلی پرابلم تھا, آپ نے وہ کیا, لیکن اس کی وجہ سے جو دیکھیں مہنگائی بڑھی ہے اور جو غریب آدمی پریشان ہو کر رہ گیا ہے اس کا مداوع تو نہیں ہو پایا نا, جس کے لیے آپ کوشش کر رہے ہیں. آپ نے خود کہا کہ آپ کا مینیفیسٹو یہی تھا کہ غریبوں کی مدد کرنی. میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کا ایک بڑا اہم رول ہوتا ہے. اگر آپ فگرز کو کمپیئر کریں تو کنزیومر پرائس انڈیکس کے اندر آپ کو ڈفرینٹ انکم بریکٹس کے لحاظ سے مہنگائی نظر آتی ہے. جو لوئسٹ آف دا لو ہے اس کے اوپر اس وقت کنزیومر پوائنٹ جو انڈیکس ہے وہ سالانہ 3.2 ہے, اور اس ماہ دسمبر میں 0.3% مہنگائی. سر دیکھیں یہ جو فگرز ہوتی ہیں نا یہ ساری فج ہوتی ہیں. بیسیکلی آپ یہ دیکھیں ایک غریب آدمی ہے یا ایک کروڑ پتی ہے یا امیر آدمی ہے, دودھ اگر 1 لیٹر لے رہا ہے اس کے وہی پیسے دے رہا ہے غریب آدمی جو ایک کروڑ پتی دے رہا ہے, لکھ پتی دے رہا ہے. صابن لے لیں, گھی لے لیں, تیل لے لیں, دالیں لے لیں, سبزیاں لے لیں, اس کے ریٹس تو وہی ہیں جو ایک غریب آدمی کے لیے ہیں اور امیر آدمی کے لیے ہیں. لیکن ان کا جو آپس میں فرق ہے انکم کا وہ اتنا زیادہ ہے کہ غریب آدمی جو ہے وہ سسٹین نہیں کر پا رہا, وہ پریشان حال ہے. اور پھر آپ نے سندھ گورنمنٹ نے جو ڈرامہ یہاں شروع کیا ہوا ہے, تمام جو دکانیں تھیں, مارکیٹیں تھیں, ان کو توڑ تاڑ کے پھینک دیا ہے. حالانکہ بجلی کے کنیکشن ریگولر تھے, پانی کے کنیکشن ریگولر تھے. مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کی جماعت نے تھوڑا سا اس کے حوالے سے آواز بھی اٹھائی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ جب تک آپ متبادل انگیجمنٹ نہیں کر سکے تھے تو آپ کو یہ قدم کیوں اٹھایا آپ نے؟ دیکھیں دونوں چیزوں میں جو ہے, میں انفلیشن 2 وجوہات سے اس ملک میں آ سکتی ہے. ایک تو وہ ڈالر ڈی ویلیویشن سے وہ امپورٹڈ گڈس پہ آتی ہے, اور اس کی وجہ سے سیدھے پیٹرول پہ آتی ہے. جب پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز پہ ڈبل امپیکٹ ہوا, انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز بڑھی,
हमारे आने के बाद एक वो इम्पैक्ट आया, दूसरा हमने डॉलर डिवैल्यू कर दिया, रुपी डिवैल्यू कर दिया, तो उसका डबल इम्पैक्ट आया। जैसे ही ट्रांसपोर्ट पे इम्पैक्ट ज़्यादा आया तो ट्रांसपोर्ट का इम्पैक्ट जो है वो ट्रांसफ़र हो गया इन एवरी प्रोडक्ट जो है, सब्जी है, जी हाँ, बिल्कुल, हर एक ट्रांसपोर्ट का वो इम्पैक्ट ज़रूर आया, उससे डिनाइल नहीं है। देखिए सबसे बड़ा मसला मेरे ख्याल से इस मुल्क के अंदर महंगाई से ज़्यादा इस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट है, और जब तक मईशत मजबूत नहीं होगी और इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में नहीं आएगा ये मसला हल नहीं हो सकता। इसीलिए जो हमारा 50 लाख घरों का प्रोग्राम है उसको सबसे पहले अनाउंस किया गया कि उस पर काम किया जा सके। सर आपने 6 महीने गुजार दिए, उसका ना तो कोई पेपर सामने आया है ना कोई प्लान आया है। होना तो ये चाहिए मैं था आपसे कि शेयर जब कर लूं। 100 दिन का जब प्रोग्राम उन्होंने दिया जिसमें कि वही चीज़ें रिपीट की जो उन्होंने पहले दिन की थी, अगर आप ब्लूप्रिंट दिखा देते, फलाने स्टेशन पे इतने घर बनेंगे, फलानी जगह इतने घर बनेंगे, फलानी जगह इतने घर बनेंगे, तो लोगों को थोड़ा इत्मीनान होता। सबसे पहले जो मसला है कि इस मुल्क के अंदर हाउसिंग फाइनेंस नहीं है। दुनिया के सारे मुल्कों में हाउसिंग फाइनेंस जो है वो तकरीबन 10% प्लस होती है मोस्ट कंट्रीज में, पाकिस्तान में 0.3% है। उसकी सबसे बड़ी वजह फोरक्लोजर लॉस थी। तो आते ही हमने फोरक्लोजर लॉ पे काम किया, और आपको पता है असेंबली के अंदर जो हालात रहे हैं कि लॉ तैयार है लेकिन जब तक कंसेंसस नहीं बिल्ड हो रहा और ये मामला तय नहीं होते वो लॉ पास नहीं हो रहा। एक दूसरा, फोरक्लोजर लॉ के अलावा हमें बैंकों को एक चीज़ और चाहिए थी, वो चाहते थे रियल इस्टेट के ऊपर कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी बने जिससे कंट्रोल, तो रीडा का एक्ट भी तैयार हुआ हुआ है। और तीसरी चीज़ जो थी कि इसके लिए एक व्हीकल बना दें। ये हाउसिंग असल में है प्रोविंशियल सब्जेक्ट। 2 सूबों में तो पीटीआई की हुकूमत है, एक में मखलूत हुकूमत है और यहाँ सिंध में है। तो जब तक ये प्रोविंसेस बाय इन नहीं करते उस वक्त तक ये प्रोग्राम फुल्ली शुरू नहीं हो सकता। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी चीज़ों में बड़ी पेशरफ्त हुई है। जहाँ तक ताल्लुक़ है वो पूरी एक टास्क फोर्स बनी हुई है, एक्ट्स तैयार हुए हुए हैं। पंजाब के अंदर तकरीबन 10,000 घरों का प्रोग्राम लॉन्च होने के, एक आध स्कीम्स लॉन्च हो चुकी हैं। केपीके वाले जो हैं वो कह रहे हैं अगले 3-4 माह में वो 25 से 30,000 घर वो कर लेंगे। आबाद के मेंबरशिप से हमारी बात हो रही है, वो कह रहे हैं कि अगर आपने मैं उधर ही आ रहा था कि आबाद वालों ने, हमने सुना प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब से भी मुलाकात की और कोऑपरेशन के लिए उन्होंने कहा। तो क्या वजह है कि हम उनकी सर्विसेज को क्यों नहीं यूटिलाइज कर रहे? वो तो कह रहे हैं कि हम चीप हाउसिंग बना के देंगे सबके लिए। उन्होंने बनाए भी हैं सैंपल के तौर पर, ठट्ठा के इलाके में 5-5, 10-10 लाख के घर बना के दिए हैं लोगों को। तो आपने तो सिर्फ उनको ज़मीन देनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर देना है। देखिए हमने हर किस्म की जो बॉडीज़ हैं जो इसमें इंटरेस्टेड हैं वो टास्क फोर्स का हिस्सा है। बख्शी साहब, एजाज, महमूद टब्बा साहब ये टास्क फोर्स में बाकायदा काम कर रहे हैं। अखुवत फाउंडेशन के वो भी काम कर रहे हैं। सर लोग जो है ना, जो आम आदमी है ना, वो ये चाहता है कि फिजिकली ग्राउंड पे हमें कुछ चीज़ नज़र आए, मगर 6 महीने हो गए हैं कोई चीज़ उनको नज़र नहीं आ रही। चले 5 महीने से 5 महीने हाँ, चले। मैं देखिए वो बात जो आप कह रहे हैं कर्नल साहब बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि पीटीआई ने एक एक्सपेक्टेशन को पहाड़ पर ऊंचा कर दिया, लेकिन कोई चीज़ भी अगर की जाए उसको अच्छे तरीके से चलनी चाहिए, वेल थॉट ऑफ मैनर में करना चाहिए। जहाँ लेजिस्लेशन चाहिए ऑर्गेनाइजेशंस बनाने, हैप-हैज़र्ड तरीके से नहीं करना चाहिए। मैं समझता हूँ इसके अंदर अर्जेंसी और शो करनी आप चाहिए। नहीं समझते? देखें आप हमेशा बिल्कुल यू हैव बीन वेरी फ्रैंक इन एक्सप्रेसिंग योर व्यूज़ ऑन डिफरेंट टीवी चैनल्स, क्योंकि आई पर्सनली नो इट फॉर लास्ट 10 ईयर्स। तो वाई डोंट दे कम एंड टेल कि भाई ये हमारी डिफ़िकल्टीज़ हैं और इसलिए इसमें डिले हुआ है। इसमें कोई बुराई नहीं है आवाम को एतमाद में लेने का, ताकि ये जो रोज़ाना टीवी पे टॉक शोज चलते रहते हैं और उल्टी सीधी बातें होती रहती हैं, उनसे तो आपकी जान छूट जाएगी कि नहीं छूट जाएगी? मैं आपको बताऊं, आपने जो तारीफ़ की मैं उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। ये 2 सब्जेक्ट्स जो हैं वो तो मेरे पास एक तरीके से बहुत एक्टिव पार्टिसिपेशन में हूँ। जैसे कि आपको पता है मेरा हाउसिंग इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रहा है, तो मैं उस टास्क फोर्स का मेंबर भी हूँ, तो मैं अप टू डेट हूँ। दूसरा कराची ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी का मेंबर हूँ। तो ये 2 सब्जेक्ट्स पे तो मैं आपको और मीडिया पे जब भी जाता हूँ, और आपको ये भी है कि मैं जितने टू दी फुल एक्सटेंट आई ट्राई टू बी एज क्लोज टू ऑनेस्टी एंड ट्रूथफुलनेस एज आई कैन बी।
सिवाय, और मैं आई डोंट लाइक टू बिल्ड कासल्स इन अच्छा, आपने अपने एक सवाल के जवाब में ये कहा कि यूएई से, सऊदी अरब से, चाइना से और मुख्तलिफ़ मुल्कों से इमदाद आ रही है। इमदाद नॉट मतलब एड आप कर्ज नहीं ले रहे हैं, बट एज ए जेस्चर ऑफ गुड विल नहीं, इन्वेस्टमेंट के तौर पे, इन्वेस्टमेंट के तौर पर आ रही है। तो शहबाज शरीफ जो लीडर ऑफ द अपोजिशन एंड द नेशनल असेंबली, वो कहते हैं इसमें तो इमरान खान का तो कोई क्रेडिट ही नहीं है, और ये सारा तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सपा सलार का कारनामा है। तो मैं इस बात पे सिर्फ हैरान हूँ, मैंने जो सवाल किया है कि आपकी तरफ से, हुकूमत की तरफ से किसी किस्म का इसके ऊपर रिबटल नहीं आया, उसकी क्या वजह है? मैं समझता हूँ कि ये ऐसी वाली बात है कि जिसका जवाब देना जो है वो शहबाज शरीफ के बयान को ज़्यादा फरोग देने की बात है। कम से कम और कुछ नहीं होगा तो यही कहना पड़ेगा कि भाई बड़ी अच्छी बात है कि कम से कम जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उसने पीटीआई की हुकूमत आने के बाद ये फैसला कर लिया कि अब पैसे लेने में ये नहीं होगा कि चोरी हो जाएंगी, कम से कम लगेंगे जो मुल्क में पैसे, वरना तो वो 1.5-2 साल उनके साथ भी गुजार चुके थे, उस वक्त ले आते पैसे। आपने चोरी का बिल्कुल सही बात की है। पाकिस्तान को बड़ी बेदर्दी से लूटा गया है, और नकवी साहब करप्शन सारी डॉक्यूमेंटेड है, सारी डॉक्यूमेंटेड। उसके बाद फिर केस क्यों चलाए जाते हैं? जब करप्शन डॉक्यूमेंटेड हो, आपने कन्फ्रंट करना है और उसके बाद सज़ा सुनानी है। 2-2 साल, 3-3 साल आप केस चलाते रहते हैं। उसका रिज़ल्ट क्या हुआ है? उसका रिज़ल्ट ये हुआ है कि अब नैब के ख़िलाफ़ एक इकट्ठा महाज हो गया है कि जी इनको चेयरमैन को हटाया। अखबार में आज ही आया था कि जी वो जनरल पाशा साहब को शायद लगा रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि ज़रूरी है रिटायर्ड जनरल्स को आपने लगाना है इन जगहों के ऊपर? कोई और दूसरा आदमी नहीं काम कर सकता। पहले एक सवाल मैं समझता हूँ जी कि जो फ्रस्ट्रेशन का आप इजहार कर रहे हैं उससे ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हम सियासतदानों को है इस मामले पे। सारी करप्शन डॉक्यूमेंटेड नहीं है, लेकिन इतनी ज़रूर इस वक्त डॉक्यूमेंटेड है जिस पे इनको टांगा जा सके। बिल्कुल सही है, ठीक है ना? हाँ, मैं आपकी सारी वाली बात से थोड़ी ठीक है। ख़ास तौर पे जो इस वक्त JIT आई थी, मुझे पूरी तवक्को थी कि जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब के ऊपर फैसला हुआ है उसी तरीके से जो है वो जरदारी एंड कंपनी के ऊपर ही फैसला आएगा। अब ये तो जस्टिस साकिब निसार साहब बता सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे हैं, कि उन्होंने इस फैसले को 2 माह क्यों मुअक्खर कर दिया और इनको एक दफ़ा फिर मौका दे रहे हैं कि वो सारे सबूत डिस्ट्रॉय कर दें। मैं यहाँ आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि तो आप बड़ी बात कह रहे हैं कि सारे सबूत डिस्ट्रॉय कर दें। सबूत सर डिस्ट्रॉय नहीं होते आजकल, तो नहीं सर, आजकल हर चीज़ का रिकॉर्ड मौजूद होता है। मैं आपको जरदारी साहब सदर बने, पहला हुक्म दिया वाजिद शमसुल हसन को, स्विस कोर्ट जाओ और वहाँ से केस विड्रॉ करो, सारे डॉक्यूमेंट्स लेके आओ। ओरिजिनल सबमिटेड थे, वो किधर हैं डॉक्यूमेंट्स? ओरिजिनल इज ओनली वन, द रेस्ट आर कॉपीज। और आए कानून में कॉपीज के बारे में बहुत शकूक आ जाते हैं। हाँ, उनमें चेंजेस हो सकती है। द होल थिंग डिस्ट्रॉयड, इट्स ऑन रिकॉर्ड। और इससे पहले जरदारी साहब वही शख्स हैं जिन्होंने कहा तो ये तो करप्शन डॉक्यूमेंटेड हो गई एक लिहाज से। जी, ये वाली करप्शन के ऊपर वाजिद शमसुल हसन, और वाजिद शमसुल हसन क्या है, अब ब्रिटिश सिटीजन। हाँ, ब्रिटिश सिटीजन। उन्होंने भी अपना सेफ्टी नेट कर लिया। अब इन खदमात अंजाम देने के लिए उन्होंने क्या अपना पाउंड ऑफ फ्लैश क्या लिया ये किसी को नहीं पता। वो तो जब उनके खिलाफ इंक्वायरी होगी, उनके लिए उनको बुलाया जाएगा, वो आने को तैयार हूँ। वो हुसैन हक्कानी वाला एक केस दोबारा हो जाएगा। वो तो 15 दिन की छुट्टी गए थे ना जी, 15 दिन की छुट्टी। तो वो ये इस मुल्क के साथ जो मजाक होता रहा है, जिसके बारे में आम पब्लिक भूल जाती है, इससे कि आम पब्लिक अपने इतने मसाइल में घिरी हुई है कि वो उनको ये सारी चीज़ें याद नहीं रहती। ये मैं और आप टीवी शोज़ के लिए मवाद जमा करके बयान करते रहते हैं, लेकिन आम पब्लिक की मेमोरी बहुत शॉर्ट होती है। हाँ, ये बात आपने बिल्कुल सही कही है। अच्छा, आप ये बताएं, आप सिंध असेंबली में हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन, क्या वजह है कि आपके कुछ पार्टी के जो वज़ीर हैं या मेंबर हैं वो ओपन थ्रेट करते हैं कि हम जो है मुराद अली शाह को हटाएंगे और सिंध में तब्दीली लेकर आएंगे? तो ये तो कोई जमहूरी तरीक़ाकार नहीं है कि आप सिटिंग उसको हटाने का जमहूरी तरीका ही है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेकर आए।
جہاں تک 18ویں ترمیم کا تعلق ہے، پروونسز کو آٹونمی حاصل ہے، اور چیف جسٹس نے کہا ہے جب بھی گورنر رول لگا میں 5 منٹ میں 1 منٹ میں اسٹرائک ڈاؤن کر دوں گا۔ تو مقصد سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ تو ایک جمہوری طریقے سے آئے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ آپس میں یہ جو شعلہ بیانی ہو رہی ہے اس پہ قابو نہیں پایا جا سکتا؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں، دیکھیں لیٹس ٹاک اباؤٹ اٹ۔ آئین میں گورنر رول کا پروویژن ہے، جی ہاں بالکل ہے، آرٹیکل 234 بالکل ہے، موجود ہے، ٹھیک ہے۔ جب 234 موجود ہے تو وہ اس لیے ڈالا گیا کہ اس کی ضرورت سمجھی گئی کہ کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں جس میں فیڈرل گورنمنٹ کو انٹروین کرنا پڑتا ہے۔ ہمیں ثابت یہ کرنا ہے کہ وہ حالات ایگزسٹ کرتے ہیں، تب ہم وہ گورنر رول لا سکتے ہیں۔ دوسرا طریقہ آئین کے اندر یہ ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پاس کر دیا جائے، جس کے اندر اپوزیشن کو، یعنی اس وقت میرے پاس وہ ذمہ داری وہ میں موو کروں، جی ہاں بالکل، اور میں ثابت کروں۔ ایک اور طریقہ بھی ہے کہ جب مراد علی شاہ کنوکٹڈ ہو جائیں، آٹومیٹیکلی پھر جی پھر ہاں کیا ہوگا، مراد علی شاہ تو کو پھر چلے جائیں گے، پھر ایک اور وزیر اعلیٰ جی ہاں بالکل، وہ لے کے آئیں گے۔ نیکسٹ ان دا لائن۔ کیا ساری پی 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 والے اس کو، جو کہ اس سے کہ وہ بائی لاجک جو ہے وہ زرداری صاحب کسی ڈائی ہارڈ لائلسٹ کو لے کے آئیں گے، جس سے کہ ان کو سندھ گورنمنٹ کا نیریٹو وہی رکھنا ہے، جی ہاں بالکل، تو وہ ایک ڈائی ہارڈ لائلسٹ کو لے کے آئیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ پیپلز پارٹی میں اس وقت ہیں جو کہ پیپلز پارٹی کی اوریجنل آئیڈیالوجی پہ یقین رکھتے ہیں۔ یہاں ایک سیکشن ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب اگر آپ اس سیکشن کے حصے ہوں، دار ہوں، اور میں پلٹ کے یہ سوال پوچھوں کہ جب ان کو سارے بین ثبوت نظر آ جائیں کہ اومنی گروپ کے ساتھ کس طرح منی لانڈرنگ ہوئی، بیریا کے ساتھ کیا کیا گیا، ان پیسوں کا ٹرانسفر کس طرح بینکوں میں ہوا، باہر کے بینکوں میں ہوا، کون کون سے اخراجات پے کیے گئے، جو کہ جے آئی ٹی میں ذکر ہے، جی ہاں بالکل ہے، جو اس کے والیوم میں، اور اب وہ ایک دفعہ ثابت ہو گیا کورٹ میں، تو وہ لوگ کہاں کھڑے ہوں گے؟ وہ اپنی پارٹی کو بچانے کی کوشش کریں گے، وہ اپنی پارٹی کو بچائیں گے تو کیسے لیکن بچائیں گے؟ آپ کو پتہ ہے ووٹ نہ زرداری کو ملتا ہے نہ کسی اور کو ملتا ہے، وہ شہید بے نظیر بھٹو اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نام پہ ملتا ہے۔ آپ انٹیریئر میں چلے جائیں، لوگوں کو پینے کا پانی نہیں ہے، جاب نہیں ہے، ہسپتالوں میں دوائی نہیں ہے، لوگ مر رہے ہیں، برا حال ہے، ننگے پیر، میں خود انٹیریئر کا رہنے والا ہوں، ننگے پیر پھر رہے ہیں، قمیضیں پھٹی ہوئی ہیں، شلواریں پھٹی ہوئی ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، ووٹ کس کو دو گے؟ تیر کو، تو کہانی ختم ہو جاتی ہے سر۔ سر میں اس پہ کچھ کروں؟ جی بالکل، دیکھیں، آپ شہر کراچی میں بھی رہتے ہیں؟ جی ہاں بالکل، اچھا جی، آپ میں آپ کا اشارہ سمجھ گیا ہوں۔ آپ ایک ماحول تھا اس شہر کا جی ہاں بالکل، کہ ووٹ کس کو دو گے؟ تو وہ الطاف کو، جی ہاں یا بالکل، الطاف کی پتنگ کو۔ پتنگ کو دیں گے۔ جیسے جیسے کہانی کھلتی گئی، وہ پتنگ بھی کٹ گئی، وہ الطاف بھی کٹ گیا، کٹ ڈاؤن ٹو سائز ہو گیا۔ وہ فرق صرف اتنا ہے کہ وہ باہر بیٹھا ہوا ہے، اگر وہ یہاں ہوتا تو اور برا ہوتا اس کے ساتھ، وہ اس کے ساتھ ہوتا، لیکن اور برا ہوتا۔ مگر کہ دیکھیے بات یہ نہیں ہے، جی جی بات یہ ہے نواز شریف کے اوپر جو کیس بنا، اس کے اوپر جو اس کو سزا دی گئی وہ ایک اقبالیہ بیان پہ دی گئی کہ میں اس کمپنی کا ملازم تھا اور تنخواہ لیتا تھا، جی ہاں بالکل، اقامے کے اوپر چارجز بہت ساری چیزوں پہ تھے، بے شمار تھے وہ تو، ٹھیک جی ہے، ہاں لیکن سزا جو ہوئی وہ صادق و امین کس کی پہ ثابت ہوا، وہ ایک لے لیا۔ وہ وہی ہے، الکپون کو سزا جو ہوئی تھی وہ ٹیکس فراڈ پہ ہوئی تھی، جی ہاں ٹیکس فراڈ پہ ہوئی، اس کو سزا اس کے مرڈرز پہ نہیں ہوئی تھی۔ تو یہی صورتحال ہوتی ہے کہ وہ ایک کیونکہ سیلف ایکنالج کرائم تھا، اس لیے اس کو استعمال کرتے ہوئے جوڈیشری نے نواز شریف کو سزا دے دی۔ یہاں آصف زرداری اینڈ کمپنی کے سلسلے میں جو ہمیں نظر آ رہا ہے رائٹنگ آن دا وال، کہ مراد علی شاہ کے خلاف، آصف زرداری کے خلاف، فریال تالپور کے خلاف، خود بلاول بھٹو کے خلاف بے تحاشا ڈاکومنٹڈ جی ڈاکومنٹ ہیں، بالکل ہیں، جو وہ کہ بل mention جاتے کیے رہے گئے ہیں، ہیں کہ ٹکٹیں جی ہیں ان کی کہ ایئر لائن ان کی۔ فیک اکاؤنٹ سے بلاول ہاؤس کی جی جی پیمنٹ بالکل ہوئی ہے، بالکل، ٹریول ڈاکومنٹس کی ہوئی ہے، وہ تو ریکارڈ موجود ہے، ڈائریکٹلی پکا پکا ریکارڈ ہے وہ اب تو۔ اس کو وہ کیسے ڈینائی کریں گے جب وہ چیزیں پبلکلی عام ہوتی رہیں گی؟ لیکن سوال ایک تو میرا یہاں اس لیے پیدا وہ ہوتا ہے، محبت جو ہے نا بڑی جلدی جاتی ہے۔ دیکھیے
بنیادی طور پہ اس ملک کے عوام یہ جانتے ہیں کہ چور اگر چوری پہ پکڑا جاتا ہے تو وہ بخشیں گے نہیں. اور وہ بھٹو نہیں ہے, یہ دونوں بلاول بھی زرداری ہے اور آصف علی زرداری تو ہے ہی زرداری. اس میں بھٹو کے خون کا کوئی تعلق نہیں ہے. بھٹو کا خون اگر کہیں چل رہا ہے تو وہ فاطمہ بھٹو اور ذوالفقار بھٹو میں ہے. ہاں وہ تو خیر بالکل صحیح کہا آپ نے, لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت بھی ملک میں 2 قانون رائج ہیں, آپ کی حکومت میں بھی. آئی ایم سوری ٹو سے, ایک آدمی سائیکل چراتا ہے, اس کو پبلک بھی مارتی ہے, پولیس بھی مارتی ہے, تھانے میں بند کر دیتی ہے اور اس کو سزا دے دیتی ہے. اور ایک وی آئی پی پکڑا جاتا ہے, اس کو پورا پروٹوکول دیتی ہے حکومت. جب وہ جیل میں جاتا ہے پروٹوکول کے ساتھ جاتا ہے, جیل سے باہر آتا ہے پروٹوکول میں آتا ہے اور وکٹری کا نشان بناتا ہے. جبکہ آدمی کا سر شرم سے جھک جانا چاہیے, وہ وکٹری کا نشان بنا کے آتے ہیں. تو یہ 2 قانون کب ختم ہوں گے؟ مجھے پتہ ہے کہ آپ یہی کہیں گے کہ یہ تو جوڈیشل ریفارمز لے کر آ رہے ہیں, لیکن خدا کے واسطے یہ ریفارم جلدی لائیں, اس لیے کہ غریب عوام جو ہے وہ اس قسم کی پالیسی سے بڑا تنگ ہے. ہم کدھر بھٹک رہے ہیں؟ ہمیں کون بھڑکا رہا ہے؟ ہم کریں گے کھل کے بات, سچائی اور دلیل کے ساتھ. اعظم سواتی صاحب کا استعفیٰ لیا گیا. میں بٹ صاحب آپ کی بات بالکل ٹھیک. آپ کا اسٹیٹس کو ہے وہ سر ایک دم نہیں ٹوٹتا ہے. 21 توپوں کی سلامی ہے پی ٹی آئی کو, لیکن وہ مجبوری میں دیا گیا ہے. یا تو اسے ریولوشن توڑتا ہے یا ریفارمز. People wanted some change, some new faces. ایک غریب کے گھر میں گھس کر ان کو مارا. PMLN کافی عرصے سے حکومت کر رہی تھی. جی ہاں, Why not Pakistan should be a very strong country in the Muslim world? ابھرتا ہوا پاکستان, نہ نیا نہ پرانا, بس صرف پاکستان.